प्रॉपर्टी में दुनिया भर के लोग पैसा पार्क करते हैं, पैसा इन्वेस्ट करते हैं, उससे बहुत ज्यादा आउटकम आती है। रियल एस्टेट में, कमर्शियल में लोग बहुत इन्वेस्ट करते हैं। वो ट्रैफिक ऐसी ब्लॉक हुई, ऐसा वहाँ टाइम लगा, कहते हैं यार राय साहब ये फाइलें बिक सकती हैं। इन्होंने कहा जी 2 करोड़ नहीं, आप 1 अरब लें। वो कहते जी 1 अरब कितों मिलेगा? वो कहते आ जाओ जी, शुएब अख्तर इनकलेव निकाल देते हैं। आ गया, छा गया, कैपिटल स्मार्ट सिटी, बड़ी सोसाइटी बन रही है, जदीद सोसाइटी बन रही है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। रियल एस्टेट मुनाफे का सौदा है। प्रॉपर्टी में दुनिया भर के लोग पैसा पार्क करते हैं, पैसा इन्वेस्ट करते हैं, उससे बहुत ज्यादा आउटकम आती है। रियल एस्टेट में, कमर्शियल में लोग बहुत इन्वेस्ट करते हैं। दुनिया भर से जितने बड़े ताजिर हैं, बड़े बिजनेसमैन हैं, बड़े कैपिटलिस्ट हैं, वो रियल एस्टेट के अंदर पैसे को रखते हैं और उससे कई गुना वो मुनाफा हासिल करते हैं। लेकिन रियल एस्टेट में कुछ लोग हैं जो नुकसान करते हैं। वो कौन लोग हैं जो रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करके नुकसान करते हैं? क्योंकि दुनिया उनसे फायदा उठाती है और वो नुकसान करते हैं। आइए इस वीडियो में बात करते हैं। वेलकम बैक। देखिए जी, कुछ लोग हैं जो रियल एस्टेट में बहुत नुकसान करते हैं। नंबर 1 वो लोग होते हैं कि जो चीज खरीदते हैं और उसके बाद सब्र नहीं करते, उनके पास पेशेंस नहीं होता। वो चाहते हैं बस फौरी तौर पे मुनाफा लें, नहीं तो फौरी तौर पे कहते हैं कि नहीं जी हमने जो चीज ली थी उसको बेचें, चाहे नुकसान हो बेचें और अगली ले। अब अगला फिर अगर ऐसी चीज मिल गई तो फिर तीसरी। ये जो लोग सब्र नहीं करते, इन्वेस्टमेंट जो है वो सब्र का काम है। वॉरेन बफेट दुनिया का बहुत बड़ा इन्वेस्टर है, ऑल्दो उसने बाकी बिजनेसेस में इन्वेस्ट किया, स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया, लेकिन इन्वेस्टमेंट की जो बेसिक साइंस है वो एक ही है कि आपको बड़ा सोच समझ के फैसला करना है। जब आप फैसला कर ले फिर आपको सब्र करना है। उसकी वजह ये है कि थोड़े अरसे के बाद चीजें बदल जाएंगी, आपके प्रॉफिट्स, डिविडेंड, फायदे बढ़ जाएंगे। जब आपके प्रॉफिट फायदे बढ़ जाएं उसके बाद आप उसमें से प्रॉफिट टेकिंग कर सकते हैं। तो पहली बात ये है कि जो जल्दबाज होते हैं, जो बेसब्र नहीं करते, वो नुकसान उठाते हैं। दूसरी बात, वो लोग नुकसान उठाते हैं आमतौर पे जो कि स्पेकुलेशन के अंदर इन्वेस्ट कर लेते हैं। लोग कह रहे हैं जी न्यू मेट्रो सिटी आ गया, छा गया, कैपिटल स्मार्ट सिटी, बड़ी सोसाइटी बन रही है, जदीद सोसाइटी बन रही है। फाइलें ले जा रहे हैं, ले जा रहे हैं, ले जा रहे हैं, वो भी बेची जा रहे हैं, वो भी बेची जा रहे हैं। बनाया उन्होंने उतना कुछ नहीं है जितना को बेच दिया। फिर ब्लू वर्ल्ड सिटी तो जी बहुत ही जबरदस्त है, जमीन बड़ी, फलाना डेवलपमेंट, 4 सड़कें, 25 मकान, एक 5 मरले के जो है ना वो गेट, 4 मकान जोड़े तो ये वो गेट बन जाता है जो उन्होंने बनाया हुआ है। अजीबो गरीब लोग हैं, इतनी लाखों करोड़ों फाइलें बिक गई, लोगों को फायदा नहीं। अब वो शुएब अख्तर बीच में उन्होंने कूद दिया, इतना बड़ा। वो जो ऐड करने वाले एक्स कैरेक्टर्स हैं उनको करोड़ रुपया, 2 करोड़ रुपया ऐड का मिलता था। इन्होंने कहा जी 2 करोड़ नहीं, आप 1 अरब लें। वो कहते जी 1 अरब कितों मिलेगा? वो कहते आ जाओ जी, शुएब अख्तर इनकलेव निकाल देते हैं। इतना बड़ी ड्रामा, इतनी बड़ी फिल्म, लूटना फिर गरीब को है। शुएब अख्तर ने भी उन गरीबों को लूटना है जी। मैं जो है ना ये बनवा के छोड़ूंगा, भाई तू इतने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगा रहा है ब्लू वर्ल्ड सिटी के ऊपर के बना के छोड़ेगा, तू भी पैसे लेके रज के साइड पे हो जाएगा। बाद में लोग जानेंगे, लोगों को अपना नाम भी खराब करोगे, अपनी क्रेडिबिलिटी भी खराब करोगे। तुम्हें और शाहिद अफरीदी को पैसे की, और वसीम अकरम को पैसे का राज ही नहीं है, सब्र ही नहीं है इनको, इतना इन्होंने पैसा लूट लिया। वसीम अकरम ने भी हर वो चीज बेच दी है जो कि नहीं बेचनी चाहिए थी। शाहिद अफरीदी ने हर वो चीज बेच दी है जो नहीं बेचनी चाहिए थी। पता नहीं उसका जन्म ही नहीं बन रहा, और आगे शुएब अख्तर भी आ गया उसी लाइन में। तो ये ब्लू वर्ल्ड, ये क्या है? ये स्पेकुलेशंस है, ये गेमर्स हैं। इन्होंने कुछ डिलीवर नहीं किया, इन्होंने कुछ डेवलप नहीं किया, इनकी कुछ फिलॉसफी नहीं है। ये गेमर्स हैं, बड़ी गेम डालते हैं, बड़ी गेम, उससे बड़ी गेम, उससे बड़ी गेम, और लोग बेवकूफ हैं, इनकी गेम में फंस जाते हैं, अपना पैसा पूंजी जाया कर देते हैं। बाद में हमें फोन करते हैं जी हमारे साथ फ्रॉड हो गया, इतनी फाइलें हमने कैपिटल स्मार्ट सिटी में ली थी, इतने पैसे दे दिए, मुकम्मल भी पैसे भी दे दिए, अभी तक नहीं दे रहे। भाई जी ये फ्रॉड हो गया, मैं यूके से मैं हूँ, मैं कनाडा से हूँ, मैं कहाँ से हूँ। तो ये क्या है, जो लोग इन स्पेकुलेशन के अंदर पैसा खर्च करते हैं वो भी नुकसान उठाते हैं। इन्हीं सोसाइटीज के अंदर डेवलप चीज ले लें, और ये मैं उनकी बात कर रहा हूं जिनके पास पैसा होता है, एक नहीं 6, 8 ले लेते हैं। भाई आप 8 की बजाय 1 ले लो, डेवलप है, रेडी है, वो आप ले लो, उसके ऊपर आप बहुत कमाओगे। क्योंकि आप भले ब्लू वर्ल्ड में ले लो, उन्होंने 25 मकान बनाए, उनमें से 1 ले लो, उसकी एक वैल्यू है, वो कम से कम चीज बिक जाएगी।
وہ کسی کو ریکوائرڈ ہوگی, اس کی کوئی پریکٹیکل شکل ہے. جو یہ ہوا میں کاغذ ہیں یہ بالکل اسپیکولیشن ہے, یہ بالکل رولا ہے. تو ایسے لوگ بھی ریل اسٹیٹ میں بہت نقصان کرتے ہیں جو ان کے پیچھے چلے جاتے ہیں, تو ان کو پرابلم ہے. اگلے دن ایک صاحب بتا رہے تھے ہمارے دوست کہ ان کے جاننے والے نے بلو برڈ سٹی میں 5-6 فائلیں لی, اور وہ یو کے سے آئے ہوئے تھے. اچھا فائلیں لے لی, کسی نے بڑا بیٹھ کے وہ ہوا بھری ہوگی انہوں نے لے لی 6 فائلیں. اچھا 6 فائلیں لینے کے بعد وہ یہاں آئے, انہوں نے کہا یار ایک دفعہ جا کے بلو برڈ سٹی دیکھ تو لیں. اچھا جی نکل گئے پنڈی سے, اڈیالہ روڈ سے آگے کر کے نکلے, آگے ٹریفک بلاک تھی, وہ ٹریفک ایسی بلاک ہوئی, ایسا وہاں ٹائم لگا. کہتے ہیں یار رائے صاحب یہ فائلیں بک سکتی ہیں؟ انہوں نے کہا بلو برڈ سٹی تو دیکھ لو. انہوں نے کہا یار میں نہیں دیکھ رہا, یہ فائلیں بیچ دے. کتنا نقصان ہوتا ہے, اتنا نقصان ہو گیا تو بیچ دے یار, میری جان چھڑاؤ. یہ عالم ہے, پریکٹیکل میں آپ کو باتیں بتاتا ہوں. لوگ نہیں سمجھتے, لوگ جو ہیں وہ اسپیکولیشن کو پیسہ کرتے ہیں. یہ لوگ بھی بہت نقصان کرتے ہیں اپنے پیسے کا, جو کہ اس طرح انویسٹ کر کرتے ہیں. نمبر 3 یہ ہے کہ جو لوگ لالچ کرتے ہیں. دیکھیے لالچ انسان کے اندر ہے, لیکن ہر چیز کا نا بیلنس چاہیے. لالچ بیلنس ہونا چاہیے. جب بڑا لالچ آ گیا آپ فارغ ہیں, آپ پیسہ گیا. یہاں لوگ ہیں بلڈنگز بنائے ہیں, 2-4 بلڈنگ بنائی ہیں, اربوں روپیہ لوگوں سے لوٹ لیا ہے. 25 ارب 20 ارب 15 ارب لوٹ لے ہیں. اب ان کی کوئی ساکھ ہی نہیں ہے. اب ان کی شکل پہ 12 بجے ہوئے ہیں. دوسرے لوگ روز نہیں پھنستے. کوئی بے وقوف ہوگا جو پھنس جائے گا کہ جی رینٹ ملے گا, ایڈوانس پیسہ لے لیا اور رینٹ دے رہے ہیں. اس سے اچھا کوئی بزنس ہو نہیں سکتا کہ آپ پیسہ لے لیں اور تھوڑے تھوڑے کر کے ان کو دیتے رہیں. لیکن بے وقوف لوگ پھنس جاتے ہیں. یہ لالچی لوگ ہوتے ہیں. یہ لالچی لوگوں کے ساتھ 15 ارب کا فراڈ ہو گیا گلبرگ کے اندر. ادھر بھی کئی ارب کا فراڈ ان کے ساتھ ہو چکا ہے. ویسے کچھ پارٹیاں بھاگ چکی. کبھی انہوں نے کام اچھا کیا تھا, پھر وہ فراڈیے بن گئے. فراڈیے ان کے آگے آرمی چیف آرمی کے ریٹائرڈ لوگ آ گئے. انہوں نے کہا جی آپ فراڈ کرتے جائیں, ہم سنبھال لیں گے, ہمارے پاس رابطے ہیں, ہمارا کورس میٹ ہے, ہمارا فلانا ہے. لیکن ساکھ تو بڑھ گئی نا, کریڈیبلٹی تو تباہ ہو گئی لالچ کے اندر. اور وہ لوگ جن لوگوں نے ان کو پیسے دیے ہیں وہ بھی آگے آگے پیچھے پیچھے ہیں. وہ بھی فون کرتے ہیں جی بیٹھا ہوا ہے فلانا بیٹھا ہوا ہے. وہ بیٹھتا ہی نہیں ہے. کبھی دبئی ہے, کبھی کراچی ہے, کبھی وہ پتہ نہیں کہاں ہے. نوبڈی نوز. تو یہ لالچ کرنے والے بھی پھنس جاتے ہیں, مارے جاتے ہیں, مارے گئے ہیں لوگ بری طرح. اب دیکھیں نا, کسی کے پاس پیسہ نہیں وہ تو پھر بچ گیا, لیکن جس کے پاس پیسہ تھا اپنے ہاتھوں سے کروڑوں روپیہ کسی کو دے دیا اور اس کے بعد وہ فراڈ ہو گیا, پیسہ بلاک ہو گیا. تو یہ لالچ تھا. کبھی بھی لالچ نہ کریں. لالچ کی ایک مناسب مقدار ٹھیک ہے, لیکن جب مقدار زیادہ ہو جائے, اگلا کروڑ روپیہ لے رہا ہے, 2 لاکھ روپیہ کرایہ دے رہا ہے مہینے کا ہے جی. آپ دیکھیں نا, کیا یہ کوئی فیزیبلٹی ہے؟ یہ اٹس انتہائی رسک. یعنی کروڑ کے اوپر 2 لاکھ روپیہ دے رہے ہیں مہینے کا. تو آپ دیکھیے کہ سال کے 24 لاکھ, 4 سال میں پیسہ واپس 4 سال میں آنا ہی نہیں ہے. وہ کرائے کی شکل میں جو مل گیا وہ تو مل گیا, بعد میں کہیں گے جی اتنا تو آپ لے چکے ہیں, بقایا اتنا ہے آپ کا. یہ فراڈیے کرتے ہیں اور یہ بڑے گیمر ہیں اور یہ مارکیٹ میں موجود ہیں. اور جو لالچی ہیں وہ ان کے پاس جا کے پھنستے ہیں, اپنے گلے کٹواتے ہیں, اور اس کے بعد ان کی جو خاندان ہے وہ بیان کرتا رہتا ہے ہمارے ساتھ فراڈ ہو گیا جی, ریل اسٹیٹ کے لوگ گندے ہیں جی, ریل اسٹیٹ کا شعبہ ٹھیک نہیں ہے. یہ نہیں دیکھ رہے کہ آپ نے اتنا اندھا لالچ کیا اور آپ کو اس پہ پرابلم ہو گیا. تو یہ تیسری قسم کے لوگ ہیں جو نقصان اٹھاتے ہیں ریل اسٹیٹ میں. چوتھی قسم کے لوگ ایسے لوگ بھی مارکیٹ میں ہوتے ہیں جو ٹرسٹ نہیں کرتے, وہ اعتماد کرتے ہی نہیں ہیں کسی کے اوپر. آپ ان کو لاکھ بتائیں, لاکھ دکھائیں, لاکھ سمجھائیں, کہتے نہیں وہ نہیں کرتے اعتماد. اور وہاں جا کے اعتبار کر لیتے ہیں جہاں اعتبار کرنا ہی نہیں تھا. وہ کہتے ہیں نا سیاڑا کہاں گند پہ جا کے بیٹھتا ہے. یہ بھی وہی کیٹیگری ہے جو کسی پہ اعتبار نہیں کرتے اور فائنل وہاں اعتبار کر رہے ہیں جہاں اعتبار کرنا ہی نہیں تھا. تو یہ 4 طرح کے لوگ ہیں جو ریل اسٹیٹ پہ بہت نقصان کرتے ہیں. پاکستان میں فراڈیوں کے ہاتھوں میں ان کا پیسہ جاتا ہے. فراڈیے مالا مال ہیں, بڑے باعزت ہیں. ہر گولف کا ٹورنامنٹ وہ کراتے ہیں, ہر سپورٹس ایکٹیویٹی وہ کراتے ہیں, کیونکہ فرق ہی نہیں پڑتا. 2-4 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ میں کھانا بھی ہو جاتا ہے, وہ تقریب بھی ہو جاتی ہے. لیکن اربوں روپیہ کروڑوں روپیہ لوگوں کا اندر کیا ہوا ہے اور یہ چل رہا ہے. آپ بچیں اگر آپ بچ سکتے ہیں, ورنہ آپ ذمہ دار ہوں گے. کل کو آپ کسی کو کہنے جوگے نہیں ہونا چاہیے کہ یار میرے ساتھ فراڈ ہو گیا, کیونکہ آپ کے ساتھ فراڈ نہیں ہوا, آپ اپنے خود جا کے اپنے فراڈ میں گھسے ہیں. پراپرٹی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.